बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला हबीबिही सय्यिदना मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अस्हाबि मुहम्मद बारिक वसल्लम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या रहमतुल लिल आलमीन। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, मैं इस वक्त मौजूद हूँ बैतुल्लाह शरीफ में। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं ज़ेनूर मोहम्मद जहाँ रोशनस्त। तो जैसा कि आप सबको मालूम है, आज यकुम मुहर्रमुल हराम है और गिलाफ काबा की तब्दीली, जैसा कि पहले जो है 9 ज़िलहज को तब्दील किया जाता था, कुछ अरसे से इसकी तारीख़ में तब्दील होकर ये यकुम मुहर्रमुल हराम को तब्दील किया जा रहा है। अच्छा, माशाअल्लाह जी, गिलाफ काबा की तब्दीली, इसके ऊपर जो लागत आई है ये सऊदी हुकूमत की तरफ से माशाअल्लाह ये एक तोहफ़ा है। तकरीबन 25 मिलियन सऊदी रियाल तक, जो कि हमारे पाकिस्तानी 2.5 करोड़ रुपए रियाल बनते हैं, तो उस कीमत से इसको तैयार किया गया है। मक्का मुकरमा की फैक्ट्री है यहाँ पर, अल-कस्वा, वहाँ पर माशाअल्लाह ये पूरा साल जो है गिलाफ काबा बनता रहता है। तो इसमें मुख्तलिफ ममालिक से जो आने वाले हज़रात होते हैं उनको भी मौका दिया जाता है कुछ आयात लिखने के दौरान, और उनको जो है सिलाई और कढ़ाई का जो सिलसिला होता है उस तरह से। तो माशाअल्लाह जी दोस्तों, अभी एक बैतुल्लाह शरीफ में हाज़री एक हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है। तो ये जो गिलाफ काबा शरीफ की तब्दीली में जो लोग हिस्सा ले रहे हैं, ये भी बहुत ही बड़े खुश नसीब हैं। अल्लाह पाक इनकी इस खिदमत को कबूल और मकबूल फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, आज यकुम मुहर्रमुल हराम शहादत का दिन है सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु का। सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत के बाद जो मुसलमानों में एक सिलसिला चला, फितना जो बढ़ा, उसकी आज तक ना रुकने का नाम ले रहा है, ना रोका जा रहा है। एक हदीस मुबारक में भी है, हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था, अगर मुसलमानों में ये एक दफ़ा तलवार चल गई तो क़यामत तक जो है ये फितना जारी रहेगा। अल्लाह पाक इस फितने से हम सबको महफूज रखे और अल्लाह पाक हक़ का साथ देने और हक़ के साथ मुंसलिक रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत के बाद वाक़या हुआ हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत, और उसके बाद मौला कायनात सैयदना अमीरुल मोमिनीन मौला अली करमुल्लाह वजहुल करीम उनकी शहादत, उसके बाद सैयदना हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत, उनके बाद जो है इमाम आली मकाम सैयदुश शुहदा हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु और खानवादे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि करबला में शहीद हुए। यौम आशूर जो कि हम सब के दिलों पे एक तकलीफ़ दे दिन है, अल्लाह पाक सैयदना इमाम आली मकाम रज़ियल्लाहु अन्हु के सदक़े में आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम उम्मत पे रहम व करम फरमाए। जो दोस्त जो है, चाहिए तो ये था हमारे उलमा हज़रात को कि फितना जो कि उठाया गया उसकी सरकोबी के लिए कुछ अमल करते। हालांकि आजकल जो है हमारे दुनिया पूरी में, ख़ास तौर पे हमारे पाकिस्तान में एक फ़ितना उठा हुआ है कि कभी कोई किसी की अज़मत और किसी की तारीफ़ें लेके बैठा होता है, तो किसी के इल्म व अमल को और दर्जे को घटाने के चक्कर में। तो दोस्तों, किसने आपको हक़ दिया है किसी का अमल कम करने और किसी को बढ़ाने के लिए? इमाम अली मकाम सैयदना मौला अली करमुल्लाह वजहुल करीम खानवादे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनकी अज़मत शान किसी के साथ जोड़ने की ज़रूरत ही नहीं है, जैसा कि हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक में भी है, और हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला अली करमुल्लाह वजहुल करीम की जो फ़ज़ाइल बयान किए हैं, ना तो किसी को आज के दिन में छुपे हुए हैं, ना ही किसी को जो है बताने की ज़रूरत है, और ना किसी को किसी के अमल को घटाने की ज़रूरत है। चाहिए तो ये था मुसलमानों को जोड़ने के लिए उलमा कराम एक अपना किरदार अदा करते। जब से ये सोशल मीडिया आया है, हर जो भी बंदा बैठा हुआ है, कभी तो देखें हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत को लेकर मुसलमानों में फ़ितना फैलाने की कोशिश कर रहा है, कोई हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत को लेकर, और कोई सैयदना सदीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु की खिलाफत को लेकर। आपस में मुसलमानों को जोड़ने की बजाय इख्तलाफात बढ़ाते जा रहे हैं। मौला अली करमुल्लाह वजहुल करीम की अज़मतें किसी को पता नहीं है क्या दोस्तों? इमाम आली मकाम रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत
اور امام علی مقام خانوادہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کس کو نہیں معلوم آج کے دور میں؟ ہر ایک بندے کو پتہ ہے کہ گھر والے اور در والے ان کی آپس میں محبتیں کیا تھیں، جبکہ آپ سب ہمارے شیعہ حضرات بھی اس حدیث کو بیان کرتے ہیں کہ جب سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کا دور خلافت تھا، امام علی مقام سیدنا امام حسن مجتبیٰ اور امام حسین رضی اللہ عنہ، حضرت عبداللہ ابن عمر جو آپ کا بچپن تھا، تو آپس میں کھیلتے ہوئے حضرت امام علی مقام اور حضرت امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ عنہ نے حضرت عبداللہ ابن عمر کو کہا کہ تم ہو کون، تمہاری حیثیت کیا ہے، تم تو ہمارے غلام کے بیٹے ہو۔ تو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ اپنے والد حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض کی کہ والد محترم، مجھے امام حسنین کریمین نے ایسا کہا ہے۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی ایک عظمت جو کہ اہل بیت اطہار کے لیے ان کے دل میں تھی، انہوں نے کہا حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے، جاؤ امام علی مقام سے یہ کسی ورقے کے اوپر تحریر کرا کے لے کے آؤ۔ تو حضرت عبداللہ ابن عمر، ان کا بھی بچپن تھا، وہ واپس تشریف لے گئے، حضرت حسنین کریمین کی خدمت میں ان سے کہا کہ یہ تم جو آپ لوگوں نے جو یہ الفاظ کہے ہیں بابا کہتے ہیں لکھ کے دو۔ تو انہوں نے وہی الفاظ لکھ کے دیے کہ تم جو ہو ہمارے غلام کے بیٹے ہو۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے پاس جو ورقہ پہنچا تو آپ رضی اللہ عنہ نے وصیت کی کہ جب میرا انتقال ہو تو یہ جو لکھا ہوا ہے حسنین کریمین کا کہ یہ ہمارا غلام ہے، تو یہ میرے ساتھ ہی دفن کرنا، میرے پاس عمل اور کچھ بھی نہیں۔ دیکھیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی محبت، عظمت اور ان کا جو ہے ایک اہل بیت اطہار رضی اللہ عنہ کے ساتھ جو ایک غلامی کا سلسلہ ہے، وہ اس غلامی کو پسند کرتے تھے۔ تو ہمارے جو علماء ہیں آج امت کو لڑانے کے لیے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کی کردار کشی کرنے کے علاوہ شیعہ حضرات ان کے اوپر کتنے بہتان لگاتے ہیں۔ دعا ہے رب العالمین ہم سب کو ان فتنہ گروں سے بچا کے رکھے، اور عالم اسلام کو جو فتنہ پھیلایا گیا سیدنا فاروق اعظم سے لے کر سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ، سیدنا مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم اور سیدنا حسن مجتبیٰ رضی اللہ عنہ، اور آخر میں شہدائے کربلا کو کربلا میں جس طرح سے شہید کیا گیا، ہر مسلمان کا فرض بنتا ہے اور حق بنتا ہے کہ اہل بیت اطہار کی تعریف و محبت جو کہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے، جیسا کہ نماز میں ہم کو حکم دیا گیا ہے کہ درود پاک پڑھنے کے لیے، تو اس سے اور بڑی عظمت کیا ہوگی اہل بیت اطہار کی۔ آپ درود پاک پڑھتے ہیں اہل بیت اطہار کا نماز میں بھی، جو کہ صرف عبادت ہے اللہ کی، اور اس میں آپ غیر اللہ کو شامل کر رہے ہیں۔ تو آج کے انسان کو آج پتہ ہونا چاہیے کہ اہل بیت اطہار کی عظمت کیا ہے، اصحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی محبت ان سے کیا ہے۔ حق تو یہ بنتا ہے کہ دوستوں کہ علماء کرام کو یہ حق ادا کرنا چاہیے کہ آپس میں صحابہ کرام کی محبتوں کو بیان کرنا چاہیے، نہ کہ ان کو آپس میں اختلاف بیان کر کے امت میں ایک فتنہ اور فساد پھیلایا جائے۔ دعا ہے رب العزت اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام امت پہ رحم و کرم فرمائے، اور ہم سب پہ اپنا فضل کرم فرمائے، آمین۔